अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ शाहीन और आप देख रहे हैं आशियाना शाहीन का। जीते रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। और भाई अभी तक आपने मेरे चैनल आशियाना शाहीन को सब्सक्राइब नहीं किया तो कोई बात नहीं, आप कर दीजिए सब्सक्राइब अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो। और आज जो मैं आपको सुना रही हूँ ना वाक़या, वो है हज़रत अवैस करनी का। कि हज़रत अवैस करनी जो थे ना, मेरे प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में मौजूद थे, लेकिन वो हुजूर की ज़ियारत नहीं कर सके। इसलिए नहीं कर सके कि उनकी माँ बहुत बूढ़ी थी और नाबीना थी। चाहते तो बहुत थे जाना, लेकिन अपनी माँ की खिदमत की वजह से जा नहीं पाते थे। उधर मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सहाबा किराम के साथ बैठा करते तो अक्सर यमन की तरफ रुख करते और कहते, देखो यमन में मेरा दोस्त रहता है जो मुझे बहुत प्यारा है, लेकिन वो मेरी ज़ियारत के लिए नहीं आ सकता, मुझसे मिलने नहीं आ सकता। तो एक दफ़ा सहाबा किराम ने पूछा कि आप उनसे इतनी मोहब्बत करते हैं लेकिन वो आपसे मिलने नहीं आते। तो प्यारे आका ने बताया कि हाँ भाई, उनकी वालदा नाबीना भी हैं और बूढ़ी भी हैं, वो उनकी खिदमत करते हैं, इस वजह से मुझसे मिलने नहीं आ सकते। लेकिन मेरे बाद जो दौर आएगा ना उमर का और हज़रत अली का, उस दौर में वो आएंगे। तो कहा कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से और हज़रत अली से कि भाई जब अवैस करनी आए ना तो उनसे आप दुआ कराना। वो उन्होंने अपनी माँ की ऐसी खिदमत की है, ऐसी खिदमत की है कि जब भी वो दुआ के लिए हाथ उठाते हैं ना तो मेरा रब खाली हाथ नहीं लौटाता। फिर वो ज़माना आया कि हज़रत उमर खलीफा बन गए, 10 साल खलीफा रहे, हर साल हज पे जाते और हज़रत अवैस करनी को तलाश करते, क्योंकि हुजूर ने उनकी जो निशानियाँ बताई थी वो ये बताई थी कि जो अवैस है ना वो दरमियाने कद का है, काला रंग है और जिस्म पर एक सफ़ेद निशान है। ये थी हज़रत अवैस की जो थी निशानियाँ। तो वो हर साल हज पे जाते और उस शख्स को तलाश करते हैं कि भाई ये निशानियाँ किस शख्स में पाई जाती हैं। अगर ये पाई जाती हैं तो वो अवैस करनी होंगे, लेकिन मिलते नहीं। एक दफ़ा क्या हुआ कि हज़रत उमर ने सबको मैदान अरफात में जमा किया और पूछा कि भाई आप में से यमन वाले जो है ना वो खड़े रहे, बाकी सब बैठ जाएँ। जब सब जमा हो गए तो यमन वाले खड़े हो गए और बाकी सब बैठ गए। फिर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा कि भाई मुराद कबीला के लोग जो है ना वो खड़े रहें, बाकी सारे बैठ जाएँ। तो मुराद कबीले के जो लोग थे वो खड़े रहे, बाकी सारे बैठ गए। फिर कहा अच्छा करन वाले सारे खड़े रहें और बाकी सारे बकिया सब लोग बैठ जाएँ। तो करन में से एक शख्स था जो खड़ा हो गया, बाकी सारे बैठ गए। तो पूछा कि भाई तुम करन से आए हो? कहा हाँ मैं करन से आया हूँ। कहने लगे कि अवैस को जानते हो? कहा हाँ हाँ मेरा खालाजाद भाई है। कहने लगे इस वक्त कहाँ है? कहने लगे इस वक्त तो भाई वो अपने ऊँट चराने गया है अरफात के मैदान की तरफ। अब हज़रत उमर और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने दौड़ लगा दी कि जाएं और जल्दी से जाके दुआ कराएं। गए तो जो निशानियां मेरे प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई थी, उसी तरह का एक शख्स पेड़ के नीचे बैठा था और आसपास जो थे उसके ऊँट चर रहे थे। तो जाके पूछा कि आप कौन हैं? कहा कि अल्लाह का बंदा हूँ। कहने लगे अल्लाह के बंदे तो सब हैं, लेकिन आप हैं कौन, कहाँ से आए हैं? कहा भाई मैं करन से आया हूँ, अवैस मेरा नाम है। कहा हमारे लिए दुआ कर दीजिए। कहने लगे आप हैं कौन? जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत अली ने उनको बताया अपने नाम तो वो थर थर काँपने लगे, परेशान हो गए, माफ़ी मांगने लगे कि मुझे नहीं पता था कि आप हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हैं, आप हज़रत अली हैं, तो मैंने अपना पता नहीं क्या कह दिया आपको, आप मुझे माफ़ कर दें। कहा नहीं कोई बात नहीं, आप सिर्फ दुआ के लिए हमारे हाथ उठा दें। तो हज़रत अवैस करनी ने दुआ के लिए हाथ उठा दिए और उनके लिए दुआ की। हज़रत अवैस करनी जो थे ना वो माँ की बड़ी खिदमत करते थे, बहुत ज़्यादा खिदमत करते थे। और इसी वजह से वो जो अपनी ख्वाहिश थी ना हुजूर से मिलने की, उसको बार बार जो है दिल में दबा लेते थे कि मैं अपनी माँ को छोड़ के नहीं जाऊँगा, क्योंकि मेरी माँ बहुत नाबीना भी है, बहुत बूढ़ी भी है और नाबीना भी है। इस वजह से वो अपनी माँ को छोड़ के नहीं गए। लेकिन उनको माँ की खिदमत का कितना बड़ा रुतबा मिला कि मेरे रब ने कह दिया कि जब अवैस हाथ उठाए ना
تو ہم خالی ہاتھ نہیں لوٹائیں گے۔ اور یہ تو دیکھیے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی ان سے دعا کے لیے کہہ رہے ہیں، کتنا بڑا رتبہ دیا حضرت اویس قرنی کو، ماں کی محبت کا کیسا صلہ دیا۔ ماں کی محبت وہ محبت ہے کہ اگر اس محبت میں آپ کوئی کام چھوڑ دیں گے نا، لیکن آپ کی خواہش ہوگی تو اللہ تعالیٰ اس کو پورا کرے گا۔ اللہ تعالیٰ نے ماں کو بہت بہت بڑا درجہ دیا ہے۔ میں نے یہ تک پڑھا کہ جب کسی نے پوچھا ہے ماں سے کہ اگر تمہارے پیروں کے نیچے جنت نہ ہوتی ہے ماں، تو تم اپنی اولاد کے لیے کیا مانگتی؟ کہا میں اس کا نصیب۔ میں اللہ سے کہتی، اپنے رب سے کہتی کہ اللہ مجھے یہ اختیار دے دے کہ میں اپنے بچے کا نصیب لکھ سکوں، اور پھر جو ماں نصیب لکھے گی تو خوشیاں ہی خوشیاں ہوں گی۔ تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اپنی ماں کو جو ہے نا کبھی دکھی مت ہونے دو۔ ماں پتہ ہے کیا ہے؟ آپ کو ساری دنیا سے 9 مہینے پہلے جانتی ہے، پہچانتی ہے۔ آپ کو محسوس کرنے والی جو پہلی شخصیت ہوتی ہے نا، وہ ماں کی ہوتی ہے۔ دنیا والے تو آپ 9 مہینے کے ہو جاتے ہیں نا، پھر ہی جانتے ہیں۔ اور جب دنیا میں بچہ آتا ہے نا، تو ماں ہی ہوتی ہے جو اس کے آنے سے پہلے کیسی پیاری پیاری تیاریاں کر کے رکھتی ہے۔ بچے کو کچھ نہیں پتہ ہوتا کہ اس نے کیا پہننا ہے، کیا اوڑھنا ہے، کیا کھانا ہے، کیا پینا ہے۔ ماں کا سینہ اللہ تعالیٰ نے دسترخوان بنا دیا بچے کے لیے۔ ماں کی گود وہ گود بنا دی کہ بچہ جب روتا ہے نا، تو سب کو پتہ ہے پھپھی ہوتی ہیں گھر میں، خالہ ہوتی ہیں، دادی ہوتی ہیں، کتنے ہی بہلا لیں، کتنے ہی اس کو کوشش کریں کہ یہ چپ ہو جائے، لیکن بچہ ماں کی خوشبو پہچانتا ہے، ماں کی خوشبو پہچانتا ہے۔ اور جیسے ہی ماں گود میں لیتی ہے نا، بچے کو قدرتی سکون محسوس ہوتا ہے، قدرتی سکون آ جاتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ماں کی گود میں ہی وہ سکون رکھا ہے جو کسی اور گود میں نہیں ہوتا۔ ماں جب گھر کے کام کاج میں لگی ہوتی ہے نا، اور بچہ گھٹنوں کے بل چلنا شروع کرتا ہے، تو بچہ ہمیشہ اس جگہ جاتا ہے جہاں خطرہ محسوس ہوتا ہے، خطرہ ہوتا ہے۔ بچے کو نہیں محسوس ہوتا، بچہ بڑھ رہا ہے خطرے کی طرف، اور ماں وہاں جہاں ماں کام کر رہی ہے، ماں کے دماغ میں ایک اللہ تعالیٰ نے خاص، میں کہتی ہوں، اینٹینا فٹ کیا ہے۔ کہیں بھی جائے گا نا، اور ماں ابھی کام میں مصروف ہے اور اسے پتہ ہے بچہ سو رہا ہے، لیکن اس کی چھٹی حصہ اللہ تعالیٰ نے ایسی رکھی ہے کہ جب بچہ بھاگتا ہے نا کسی بھی خطرے کی طرف، تو ماں کو پتہ لگ جاتا ہے، سارے کاموں پہ سے دھیان ہٹ کے اچانک خیال آتا ہے میرا بچہ، بھاگ کے جاتی ہے تو وہ یا تو چرپائی پہ سے گرنے والا ہوتا ہے چھوٹا بچہ جو کرولنگ کر رہا ہوتا ہے نا، وہ یا کسی ایسی خطرے کی طرف بڑھ رہا ہوتا ہے بچہ ہمیشہ خطرے کی طرف بڑھتا ہے، اس کو کچھ پتہ نہیں ہوتا۔ لیکن ماں کو اللہ تعالیٰ نے ایسا دل دیا ہے، ایسا دل دیا ہے کہ وہ کہیں پر بھی ہو نا، بچہ خطرے کی طرف جائے تو اسے پتہ لگ جاتا ہے۔ بچہ بیمار ہو اور ماں دور ہو تو ماں کو جو گھبراہٹ ہوتی ہے نا، جو پریشانی ہوتی ہے، خطرے کی گھنٹی دماغ میں جو بج رہی ہوتی ہے نا کہ شاید میرے بچے کو کوئی دکھ ہے، کوئی پریشانی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ماں کا دل، ماں کا دماغ ایسا بنایا ہے کہ کوئی بھی اس طرح حفاظت بچے کی نہیں کر سکتا، اتنا پیار بچے کو نہیں دے سکتا۔ اسی لیے تو کہتے ہیں کہ ماں وہ ماں ہے کہ اس کی آپ جتنی بھی خدمت کریں نا کم ہے۔ لیکن موضوع دوسری طرف چلا جائے گا اگر میں اولاد پہ شروع ہو جاؤں نا، کہ آج کل کی اولاد کیسی ہے، ذرا ذرا سی بات کا ایشو بنا لیتی ہے، ذرا ذرا سی بات کا، ماں تم نے ہمارے لیے کیا ہی کیا ہے۔ ارے سوچو کہ جب تم اس دنیا میں نہیں آئے تھے نا، تو ماں نے تمہارے لیے کیا کیا، کون سا کھانا چھوڑا، کون سا پینا چھوڑا، کون سا آرام چھوڑا، پوری پوری رات جاگ کے کیسے گزاری، اور تمہارے انتظار میں تمہیں محسوس کرتی تھی جب وہ تو کتنا مسکراتی تھی، چھپ چھپ کے لوگوں سے مسکراتی تھی، خوش ہوتی تھی کہ میرا بچہ آئے گا اس دنیا میں، تو اس میں یہ کپڑے پہناؤں گی، ایسے پیار کروں گی۔ بس اب مجھے سے نا جب میں ایسی باتیں کرتی ہوں تو بولا نہیں جاتا، میں خود ہی رونے لگتی ہوں۔ تو آج کے لیے میرے خیال میں اتنا ہی، زندگی رہی تو انشاءاللہ پھر ملوں گی، اسی طرح آپ کو بہت ساری باتیں بتاتی ہے۔ اللہ حافظ۔